जमात पंजुम मजमून माहौल का मुतालिया हिस्सा दुआम सबक नंबर 1 तारीख किसे कहते हैं। तारीख ज़माने माजी के वाक़यात का इल्म देने वाला साइंस यानी तारीख। मतलब ये हुआ कि जो वाक़यात माजी में गुजर चुके हैं उनके बारे में इल्म हासिल करना तारीख कहलाता है। प्यारे बच्चों, आप सब इन्हें पहचानते हैं। ये है छत्रपति शिवाजी। चौथी जमात में आपने छत्रपति शिवाजी के वालिद का क्या नाम था, वालिदा का क्या नाम था, ये क्या करते थे और शिवाजी ने अपनी हुकूमत स्वराज के क़याम के लिए कौन कौन सी जद्दोजहद की, इसके बारे में इल्म हासिल किया है। शिवाजी के पैदाइश के पहले का ज़माना यानी 1400 साल पहले का ज़माना, इसे 1400 साल का गुजरा हुआ ज़माना भी कहते हैं। समझ में आया बच्चों? हम इसे आसानी से समझते हैं। अपने मामलात में सहूलत के लिए हम ज़माने को अलग अलग 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। ज़माने माजी, ज़माने हाल, ज़माने मुस्तक़बिल। माजी जो वक्त गुजर गया, हाल जो वक्त अभी चल रहा है, ज़माने मुस्तक़बिल जो वक्त आने वाला है। हम ज़माने को अलग अलग जगहों पर अपनी सहूलियात के मुताबिक तकसीम करते हैं। आइए एक तस्वीर के ज़रिए मैं आपको ये समझाता हूँ। प्यारे बच्चों, आपको ये तस्वीर नज़र आ रही है। इसमें ज़माने हाल, ज़माने माजी और ज़माने मुस्तक़बिल की 3 तस्वीरें बताई गई है। ज़माने हाल यानी कि इस वक्त आपकी उम्र 10 साल है। ज़माने माजी यानी कि ये आपकी यौम पैदाइश है, आपके पैदाइश का वाक़या जो कि आज से 10 साल पहले गुजर चुका है, इसलिए हम इसे ज़माने माजी कहेंगे। इसी तरह ज़माने मुस्तक़बिल आज से तकरीबन 10 साल बाद जब आप पंजुम जमात से निकलकर एक काबिल मकाम पर पहुंच जाओगे तो हम कह सकते हैं कि ये आपका मुस्तक़बिल हुआ। तब आपकी उम्र 20 साल होगी। समझ में आया बच्चों? इसे हम एक और आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। चलिए मैं आपको और आसान तरीके से समझाता हूँ। ज़माने माजी यानी कि पिछले साल जब आप 4ठी क्लास में थे। ज़माने हाल इस वक्त आप पंजुम जमात में हो। और इसी तरह आपका जो मुस्तक़बिल होगा यानी कि अगले साल आप 6ठी जमात में रहोगे। समझ में आया बच्चों? हाँ तो बच्चों, समझ में आया आपको ज़माने माजी का इल्म देने वाला साइंस यानी कि तारीख। इसका मतलब क्या हुआ कि माजी में जो वाक़यात गुजर चुके हैं उन सारे वाक़यात का इल्म हासिल करना ये तारीख कहलाता है। समझ में आया आपको? चलिए अब हम इस सबक का अगला नुक्ता, जिस तारीख का साइंसी तरीका, इसके बारे में चंद मालूमात हासिल करेंगे। तीसरी और चौथी जमात में मजमून माहौल का मुतालिया की किताबों में हम अलग अलग साइंस से मुतारिफ हो चुके हैं। किसी भी सबूत को अमलन तजुर्बात की कसौटी पर बार बार परखा जा सकना इन तमाम साइंसों की खुसूसियत है। हर सबूत को मुख्तलिफ कसौटियों पर परखने के बाद उन पर एतमाद किया जा सकता है या नहीं, इसे तय करने के तरीके को साइंसी तरीका कहते हैं। आइए बच्चों, इसे मैं आपको और आसान तरीके से समझाता हूँ। हमारी पैदाइश के बाद बहुत सी बातें हमें मालूम नहीं होती, लेकिन दादा दादी, माँ बाप वगैरह हमें अपने बचपन की बहुत सी मज़ेदार बातें सुनाते रहते हैं। ये बातें उनकी याददाश्त में होती है। जब किसी एक बात को मुख्तलिफ अशख़ास अपनी याददाश्त की बुनियाद पर सुनाते हैं तब हमारे जहन में बहुत से सवालात खड़े होते हैं। जैसे कि कोई कहता है आप बचपन में बहुत शरारती थे, कोई कहता है कि आप दूसरों की मदद करते थे, कोई कहता है कि आप बड़ों का अदब करते थे। इस वक्त हमारे जहन में बहुत से सवालात खड़े होते थे कि हम बचपन में कैसे थे। इसके लिए आप उसका गौर से मुताला करते हो, छानबीन करते हो, फिर आपको अपने सवालात के जवाबात मिल जाते हैं कि बचपन में कभी आप शरारत भी करते थे, कभी कभी किसी की मदद भी किया करते थे, आप बड़ों का अदब भी करते थे। इन सब सारे सवालात के जवाबात
آپ کو مل جاتے ہیں۔ اسی طرح ماضی کا ایک گزرا ہوا واقعہ بہت مشہور ہے، شیواجی اور افضل خان کی لڑائی کا واقعہ۔ یہ ماضی کے زمانے میں گزر چکا ہے، پر آج کے زمانے میں اس واقعے کو دوبارہ تجربے کے روشنی میں کرنا ناممکن ہے۔ ہم اس واقعے کو دہرا سکتے ہیں کیا؟ نہیں دہرا سکتے۔ اس لیے تاریخ کے واقعات کو جوڑنے کے لیے اور ثبوتوں کو اکٹھا کرنے کے لیے مختلف طریقوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اسے ہی تاریخ کا سائنسی طریقہ کہتے ہیں۔ سمجھ میں آیا بچوں؟ ٹھیک ہے، تو آئیے بچوں آگے بڑھتے ہیں۔ ان سب باتوں پر غور کرنے کے بعد کہا جا سکتا ہے کہ تاریخ ایک سائنس ہے۔ یہ صرف خیالی بنیاد پر نہیں لکھی جا سکتی، اس کے لیے ہمارے پاس پختہ ثبوتوں کا ہونا ضروری ہے۔ جب ہم کسی میوزیم میں جاتے ہیں تو ہمیں وہاں پر مندرجہ ذیل چیزیں دکھائی دیتی ہیں۔ ان چیزوں کو تاریخ ماخذ کا استعمال کر کے حاصل کیا جاتا ہے، جیسے کہ کتاب، ہاتھ سے لکھی ہوئی تحریریں اور دستاویزات، برتن، سکے اور ساتھ ہی تانبے کی تختیوں پر لکھی ہوئی تحریریں۔ یہ سب تاریخ کے ماخذ کا استعمال کر کے ہمیں حاصل ہوتی ہے۔ تاریخ کے ماخذ کون کون سے ہیں؟ چلیے دیکھتے ہیں۔ بچوں، آپ سبھی کو یہ تصویر دکھائی دے رہی ہے، اس پہ طبعی ماخذ، تحریری ماخذ اور زبانی ماخذ۔ تاریخ کے ماخذ کا استعمال کر کے ماضی میں گزرنے والے واقعات کی کڑی کو جوڑ کر اور ثبوتوں کو صحیح طرح پرکھنے کے بعد پیش کیا جاتا ہے۔ اسی طریقے کو تاریخ کا سائنسی طریقہ کہا جاتا ہے۔ سمجھ میں آیا بچوں آپ کو؟ ویری گڈ۔ بچوں چلیے آگے بڑھتے ہیں اور اس سبق کا اگلا نقطہ تاریخ اور ہم اس کے بارے میں چند معلومات حاصل کرتے ہیں۔ بچوں، ماضی میں انسانی سماج کے خیالات، اعمال اور ان اعمال کے نتائج کو تلاش کر کے تاریخ کئی سوالوں کے جواب ڈھونڈ لیتی ہے۔ تاریخ کے علم سے یہ ہم کو پتہ چلتا ہے کہ انسان سماج کی ترقی کے لیے کون سی باتیں ضروری ہے اور کون سی باتیں غیر ضروری۔ اس کے مطالعے سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ حال میں یعنی کہ اس وقت ہم کیسا برتاؤ کریں جس سے ہمارا مستقبل خوب سنور جائے۔ ماضی میں گزرے ہوئے عظیم لوگوں کے حالات زندگی کا بیان کر کے ہمیں جوش اور حوصلہ دلانے کا کام بھی تاریخ انجام دیتی ہے۔ تاریخ ہی سے ہماری اور دوسری تہذیبوں میں باہمی لین دین اور انسانی تہذیب کی ترقی کی منزل معلوم ہوتی ہے۔ سمجھے؟ چلیے بچوں آگے بڑھتے ہیں اور اس سبق کا آخری نقطہ زمانے ماضی اور زمانے مستقبل کے بارے میں چند معلومات حاصل کرتے ہیں۔ زمانے ماضی، زمانے حال اور زمانے مستقبل مختلف واقعات کی مربوط زنجیر میں جڑے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر آزادی حاصل کرنے کے لیے ہندوستانیوں نے انگریز حکومت کے خلاف لڑائی لڑی۔ یہ ایک تاریخی واقعہ ہے۔ اس کی وجہ سے 15 اگست 1947 کو ہمارا ملک بھارت آزاد ہو گیا۔ اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ حصول آزادی کا واقعہ آزادی کی لڑائی کے عمل کا نتیجہ ہے۔ اس سبق سے ہمیں بہت ساری معلومات حاصل ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر بہت قدیم زمانے میں انسان اپنے ارد گرد موجود چیزوں سے آگ جلایا کرتا تھا، ہتھیار بنایا کرتا تھا، لکڑیوں کو اکٹھا کرتا اور پتھروں کے ذریعے آگ جلاتا۔ پھر اس میں ترقی آئی، انسان نے چولہا بنانا سیکھا، پہیا بنانا سیکھا، کمپیوٹر بنانا سیکھا۔ تو اسی طریقے سے جو ہمارے ماضی میں گزرنے والے واقعات ہوتے ہیں ان سے انسان اپنے حال میں سیکھ کر اسے اور بہتر بنانے کے لیے مستقبل کے لیے نئی نئی چیزیں ایجاد کرنے کی کوششیں کرتا ہے اور انہیں حاصل کرتا ہے۔ اسی طریقے سے ماضی میں جو واقعات گزرتے ہیں ان سے سیکھ کر مستقبل کے لیے اپنی زندگی کو بہتر بناتا ہے۔ پیارے بچوں، یہاں پر آپ کا یہ سبق مکمل ہوتا ہے۔ جلد ملیں گے اگلے ویڈیو کو لے کر۔ اس کے لیے اس چینل کو آپ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ خدا حافظ بچوں۔